तेना महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं और आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। वो लोग खुदा शाहिद किस्मत के सिकंदर हैं जो सरवरे आलम का मीलाद मनाते हैं। तो ये नसीब वालों का हिस्सा है। वो किसी ने कहा ना कि जनाब ये बताओ मीलाद मनाना कहाँ लिखा है, तो आशिक रसूल ने जवाब दिया हमारे मुकद्दर में लिखा है। तो अल्लाह करे कि हमारे मुकद्दर में यही लिखा रहे कि हम आखिरी वक्त तक, अपनी जिंदगी की आखिरी सांसों तक नबी पाक का जिक्र करते रहे। मेरा दीन और ईमान फरिश्ते जो पूछें, आका तुम्हारी ही जानिब इशारा करूंगा। हमारा तो सब कुछ हमारे आका हैं, उनका जिक्र न करें तो फिर किसकी बात करें। दुरूद पाक की फजीलत सुन लीजिए। अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम अपनी मजलिसों को मुझ पर दुरूद पाक पढ़कर आरास्ता किया करो कि तुम्हारा मुझ पर दुरूद पाक पढ़ना कल बरोज़े क़यामत तुम्हारे लिए नूर होगा। सबको नूर चाहिए क़यामत के दिन, तो क़यामत को नूर हासिल करना है तो दुरूद पाक कसरत से पढ़ना है। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र खैर हो रहा है। मेरे आका अलैहिस्सलाम की जात ऐसी बाकमाल है कि नबी पाक की जिंदगी का हर पहलू भी कमाल का, और प्यारे आका के जिस्म अक़दस का हर उज़्व भी कमाल का है। यानी नबी पाक सर से लेकर पांव तक सरापा मौजज़ा है। प्यारे आका के स्पिरिचुअली जो पावर थी, जो रूहानी ताकत थी, उस पर तो बहुत बात होती है। आज मैं नबी पाक के जिस्म अक़दस की कुछ बात करना चाहता हूं। है सुभान अल्लाह। इमाम इश्क व मोहब्बत कहते हैं ना, सरताब कदम है तने सुल्तान ज़मन फूल, लब फूल बदन फूल, ज़कन फूल दहन फूल। सारी की सारी ज़ाते मुस्तफ़ा जिसमें अक़दस बाकमाल है। अच्छा, जिसमें अक़दस के हर उज़्व पर बात करें तो कई दिन और कई रातें बीत जाएंगी। आज मैं सिर्फ बात करूंगा मेरे आका की मुबारक ज़बान की। वो ज़बान जिसको सब कुन की कुंजी कहें। आए हाय, है कैसी ज़बान मुबारक है कि वो ज़बान जिसको सब कुन की कुंजी कहें, उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम। नबी ये पाक का पहले दौर समझना। जिस दौर में जैसे नबी आए ना, वैसे अंबिया को मौजज़ात दिए गए। थोड़ा सा अगर हिस्ट्री पर नजर हो तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जो दौर था ना, उस दौर में मेडिकेशन का दौर था। बड़े बड़े डॉक्टर्स थे, इलाज दरियाफ्त हो रहे थे। तो वो कौम कहने लगी कि हम तो जब अल्लाह का नबी माने, जब आपको इलाज में कमाल करके दिखाएं। अच्छा, वो बड़े बड़े डॉक्टर्स थे, मगर वो अंधे को, जो मादरजाद अंधा होता था, आंख ही नहीं होती थी, उसको आंख नहीं दे सके। कोढ़ का जो मरीज होता था, उसका इलाज था नहीं उनके पास। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने वो मौजज़ा दिया कि आप मादरजाद अंधे की आंख पर दम करते थे, वो आंख वाला हो जाता था। कोढ़ के मरीज के जिस्म पर हाथ फेरते थे, वो उसकी मरज दूर हो जाता था। अच्छा, फिर उन्होंने कहा इलाज तो हम भी कर लेते हैं, कुछ इलाज आप भी कर लेते हैं, मुर्दा को जिंदा कोई नहीं कर सकता। अल्लाह अकबर। अल्लाह ने हजरत ईसा को वो भी मौजज़ा दिया कि आप मुर्दे से कहते कुम बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से खड़ा हो जा, तो मुर्दा खड़ा हो जाया करता था। अब इसी तरह हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का जो दौर था, उसमें जादूगर बड़े थे, उनको जादू पर बड़ा नाज था। जो बड़ा जादू दिखाता उसी को सब मानते थे। अब उसका मुकाबला करना था। अल्लाह करीम ने आपको यदे बैदा का मौजज़ा दिया। अपना हाथ गिरेबान में डालकर निकालते तो हाथ रोशन हो जाया करता था। असा का मौजज़ा दिया। बड़े बड़े जादूगर आए, अपनी रस्सियां फेंकी, वो सारी रस्सियां सांप बनी। हजरत मूसा ने अपना असा डाला, वो अजदहा बनकर सारे सांपों को ही निकल गया।
کئی لوگوں نے ایمان قبول کر لیا. حضرت صالح علیہ السلام کا دور آیا. اس دور میں لوگوں کے پاس کمال یہ تھا کہ وہ ان کے ہاتھوں میں پتھر جو ہے وہ نرم ہو گیا تھا. وہ بڑے بڑے پہاڑ تراش کر گھر بنا لیتے. ان کو لگتا ہم تو بڑے کمال کے لوگ ہیں, اتنا بڑا پہاڑ اسے کھود کر اپنا گھر بنا لیتے ہیں. حضرت صالح سے انہوں نے مطالبہ کیا کیا, کہتے پہاڑ توڑنا گھر بنانا سب آتا ہے ہم کو, مگر ہم کو یہ پتا ہے پہاڑ بچہ نہیں دیتا. اگر آپ اللہ کے نبی ہیں تو آپ اشارہ کریں, بتائیے اس پہاڑ میں سے اونٹنی نکال کر بتائیے. اور اونٹنی بھی نکلنی چاہیے, وہ اونٹنی گابن بھی ہونی چاہیے, بچہ بھی دے. بڑا عجیب سوال ہے, پہاڑ بچہ نہیں دیتا, اونٹنی نہیں دیتا, پھر اونٹنی کو بچہ ہوا جائے, یہ کیسے ممکن؟ مگر معجزہ تھا. آپ نے اشارہ کیا, پہاڑ پھٹا, اونٹنی نکلی, اونٹنی گھابن تھی. کچھ عرصے بعد اونٹنی نے بھی بچہ دیا. جس نے ایمان لانا تھا ایمان لائے, ورنہ بہت سارے لوگ ایمان نہیں لائے. تو پتہ چلا جیسا دور ویسا معجزہ. نبی پاک کے دور میں ایک اور کمال یہ تھا عرب کے لوگوں کا کہ ان کو اپنی زبان پر بڑا ناز تھا. ان کو لگتا تھا ہمیں ہی بولنا آتا ہے. انٹلیکچوئل لوگ تھے, بڑے بڑے فصاحت و بلاغت کے بادشاہ تھے. جیسے تلواروں سے مقابلہ ہوتا تھا نا, ویسے الفاظ سے بھی مقابلہ ہوتا تھا. کعبہ مشرفہ کی دیوار کو انہوں نے ایگزیبیشن وال بنایا ہوا تھا. کوئی شاعر آتا اپنا کلام لٹکا کر جاتا, دوسرا آتا کہتا اس سے اچھا میرا کلام ہے, اس کا کلام اتار کر اپنا لگا کر جاتا. ان کے اندر مقابلے ہوتے تھے اشعار کے, الفاظ کے, محاوروں کے. عرب کے لوگوں کو اپنی گفتگو پر اتنا ناز ہے, اس زمانے میں بھی تھا اور اب بھی ہے. آپ کو پتہ ہے جو عربی نہیں ہوتا وہ کیا ہوتا ہے؟ ہم کون ہیں؟ ذرا زور سے بولو. کتنا شوق سے کہہ رہے ہو اجمی. اجمی کے معنی پتہ ہے؟ اجمی کے معنی گونگا. ہاں, آپ نے آپ کو آپ کہہ رہے ہو اجمی ہیں. عرب کے لوگوں کا ماننا یہی تھا کہ عربیوں کو ہی بولنا آتا ہے, باقی سارے اجمی ہیں, باقی سارے گونگے ہیں, ان کو کہاں بولنا آتا ہے. ایسی زبان, ان کے اپنی زبان پر ناز تھا. اب نبی پاک اس دور میں آ گئے. ٹھیک ہے, اب نبی پاک کو ان کو اللہ کی طرف بلانا ہے تو اللہ نے پھر کیسا کلام عطا فرمایا, کیسی زبان عطا فرمائی, کیسی فصاحت عطا فرمائی. بریلی کے تاجدار سے پوچھو, وہ کہتے ہیں میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں. حضور بولنے والے تو بڑے آئے, مگر جب آپ گفتگو فرماتے ہیں تو بڑے بڑے ان کے جو ہے نا چھکے چھوٹ جاتے تھے کہ یہ الفاظ کون سے ہیں, یہ باتیں کدھر سے آئی ہیں. میں نثار تیرے کلام پر ملی یوں تو کس کو زبان نہیں. وہ سخن ہے جس میں سخن نہ ہو, وہ بیان ہے جس کا بیان نہیں. آقا تیرے آگے یوں ہے دبے لچے, فصحا عرب کے بڑے بڑے, کوئی جانے منہ میں زبان نہیں بلکہ جسم میں جان نہیں. نبی پاک گفتگو فرماتے, وہ شوق ہو جاتے, وہ حیران ہو جاتے, کیونکہ اللہ نے نبی پاک کو جوامع الکلم بنایا. بریلی کے تاجدار امام عشق و محبت اپنے صلاۃ و سلام کے اندر کیا شاندار انداز میں نبی پاک کے مبارک دہن کا ذکر کرتے ہیں. ہمارا منہ جو ہے ہونٹ, زبان اور گلے پر مبنی ہے, گفتگو اور آواز پر مبنی ہے. ذرا تصور کرو میرے آقا کا دہن مبارک کیسا تھا. وہ لکھتے ہیں پتلی پتلی گلے قدس کی پتیاں, ان لبوں کی نزاکت پہ لاکھوں سلام. وہ دہن جس کی ہر بات وحی خدا, چشمہ علم و حکمت پہ لاکھوں سلام. جس کے پانی سے شاداب جانو جنا, اس دہن کی تراوٹ پہ لاکھوں سلام. جس سے خاری کنویں شیرہ جا بنے, اس زلال حلاوت پہ لاکھوں سلام. وہ زبان جس کو سب کن کی کنجی کہے, اس کی نافذ حکومت پہ لاکھوں سلام. اس کی پیاری فصاحت پہ بے حد درود, اس کی دلکش بلاغت پہ لاکھوں سلام. اس کی باتوں کی لذت پہ لاکھوں درود, اس کے خطبے کی ہیبت پہ لاکھوں سلام. وہ دعا جس کا جو بنے بہار قبول, اس نسیم اجابت پہ لاکھوں سلام. جس کے گچھے سے لچھے جھڑے نور کے, ان ستاروں کی نزہت پہ لاکھوں سلام. جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے, اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام. آئے ہائے, ایسا منہ مبارک ہے, ایسی مسکراہٹ ہے, ایسی آواز ہے. آواز پتہ ہے کیسی تھی نبی پاک کی مبارک آواز. اس وقت باہر لوگ بیٹھے ہیں, آپ کو مائک لگانا پڑا ہے,
ٹھیک ہے. اچھا مائک میں بھی ایک مائک ہوتا ہے نارمل مائک, ایک مائک ہوتا ہے ایکو ساؤنڈ والا, مزہ آتا ہے سننے میں, آواز کی گونج پیدا ہوتی ہے. سنو میرے آقا کی شان یہ ہے, ہزاروں کا مجمع ہوتا, سب کو ایکولی آواز جایا کرتی تھی, کوئی مائک نہیں تھا. اور سنو میں محبت سے پوچھو آقا کی آواز کیسی ہے, کہتے ہیں جب وہ بات کرتے ہیں, مبارک شخصیت آئی تھی گھر میں, جب وہ بات کرتے تھے ان کی آواز میں گونج تھی. اب آئیے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک میں کمال کیسا تھا. ایسے ایسے معجزات ہیں میرے آقا کی مبارک زبان کے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام حضرت اسامہ بن زید کہتے ہیں کہ نبی پاک کے ساتھ اب حج پر نکلے. جب وادی روحا پہنچے تو سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک عورت کو دیکھا جو آپ کی طرف آ رہی تھی. یہ دیکھ کر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی سواری کو روک لیا. وہ عورت قریب آئی تو اس نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, جب سے یہ میرا بچہ پیدا ہوا ہے بیماری چلا آ رہا ہے, بیماری ختم ہی نہیں ہو رہی. سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بچے کو پکڑ کر اپنے آگے بٹھا لیا, اس کے منہ میں اپنا لعاب دہن ڈالا اور فرمایا اخرج عدو اللہ فانی رسول اللہ, یعنی اے اللہ پاک کے دشمن نکل جا کیونکہ میں اللہ پاک کا رسول ہوں. یہ فرما کر نبی پاک نے وہ بچہ اس کی ماں کو پکڑا دیا, فرمایا اب اس کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی. آقا نے کہہ دیا جو نکلنا تھا وہ نکل گیا. اب نبی پاک حج کو چلے گئے. وہ کہتے ہیں واپس آئے تو وہی عورت جو ہے نبی پاک کے راستے میں کھڑی ہے, بنی ہوئی بکری لے کر حاضر ہوئی ہے, اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا بی بی اس بکری کا ایک بازو مجھے دو. اس نے حاضر کر دیا. پھر دوسرا بازو دو, اس نے دوسرا بازو بھی دے دیا. پیارے آقا نے فرمایا کہ اور بازو پکڑاؤ. کہتے حضور بکری کے تو دو ہی بازو ہوتے ہیں, دونوں میں نے پیش کر دیے ہیں. اللہ اکبر. آقا نے فرمایا اے خاتون اگر تم چپ رہتی اور یہ نہ کہتی کہ بازو دو ہوتے ہیں, جب تک میں کہتا رہتا تم مجھے بازو پکڑاتی رہتی. ٹھیک ہے اور بکریوں کے بازو دو ہوں گے, ارشاد فرمانے والا کون ہے کہ تم دیتی جاتی بازو بڑھتے جاتے. اللہ اکبر. جاتے ہوئے نبی پاک نے ان کے بچے کو دم کر کے اور لعاب دہن ڈال کر ٹھیک کر دیا. واپسی میں مزید معجزہ دکھایا. جبھی تو مولانا حسن رضا خان صاحب کہتے ہیں نا, ایسا تجھے خالق نے طرحدار بنایا, ایسا تجھے خالق نے طرحدار بنایا, یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا. کونین بنائے گئے سرکار کی خاطر, کونین کی خاطر تمہیں سرکار بنایا. عالم کے سلاطین ہیں بھکاری ہے بھکاری, سرکار بنایا تمہیں سرکار بنایا. کنجی تمہیں دی اپنے خزانوں کی خدا نے, محبوب کیا مالک کو مختار بنایا. یعنی نبی پاک کی زبان کی ایک تاثیر یہ تھی آقا جو فرماتے نا وہ ہو جاتا تھا, آقا کی زبان سے نکلتا وہ ویسا ہی ہو جاتا. اللہ اکبر. ایک بار ایک اور واقعہ سنیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میری ماں اسلام کے دامن سے دور تھی, میں اسے اسلام کی دعوت دیتا تھا, وہ مانتی نہیں تھی. ایک دن دوبارہ اسے اسلام کی دعوت دی, اس نے پیارے آقا کی شان میں ایسی بات کہی جس کو میں سن نہیں سکتا تھا. میرا دل بڑا بے قرار ہوا, آقا کی بارگاہ میں آیا, عرض کی یا رسول اللہ آج میری ماں کی ہدایت کے لیے دعا کر دیں, میری ماں جو ہے وہ مسلمان ہو جائے. نبی پاک نے دعا دی اللہم اہدی او ام ابی ہریرہ, یا اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت عطا فرما. صحابی کا عقیدہ دیکھو, خوش ہو گئے, دوڑتے ہوئے گھر گئے. نبی پاک نے دعا دی ہے نا, کام بن گیا ہے. گھر گئے تو پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی, سمجھ آ گیا ماں غسل کر رہی ہے. غسل خانے کے باہر کھڑے ہو گئے, ماں غسل کر کے باہر نکلی اور نکلتے ہی کہتے ہیں ابو ہریرہ گواہ ہو جاؤ, اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اللہ اکبر. ابو ہریرہ کہتے ہیں میری خوشی کی انتہا نہ رہی, دوڑتے ہوئے نبی پاک کے پاس آئے, حضور میری ماں نے ایمان قبول کر لیا ہے. اللہ اکبر. آقا جو فرماتے زبان حق سے جو نکلتا تھا وہ پورا
हो जाता। सुनो, हजरत उम्मे सुलैम अपने बेटे हजरत अनस को लेकर नबी पाक के पास आई। हजरत अनस नबी पाक अलैहिस्सलाम के वो मशहूर खादिम हैं जिन्होंने कई साल प्यारे आका की खिदमत की। और माँ कहती है मेरा बेटा आपके लिए हाजिर है। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने क्या दुआ दी, सुनो। फरमाते अल्लाहुम्मा अक्सिर मालहू व वलदहू व बारिक लहू फीमा आतैता। या अल्लाह अनस के माल में इजाफा फरमा, इसकी औलाद ज्यादा कर, और जो तूने इसको अता फरमाया उसमें बरकत दे। एक और दुआ मिलती है हदीस में कि अल्लाह तू इसके माल में बरकत दे, औलाद में बरकत दे, और इसको जन्नत में दाखिला अता फरमा। हजरत अनस कहते हैं कि मेरी उम्र 100 साल से जायद हुई और उनकी औलाद की तादाद भी 100 से ज्यादा थी। नबी पाक ने औलाद में बरकत की दुआ दी, कहते माल में बरकत की दुआ दी। उसका सिला मैंने ये देखा, बाकी लोगों के बाग में एक बार फल लगता था, मेरे बाग में साल में 2 बार फल लगता था। कहते 2 दुआएं तो कबूल होते देख ली हैं, तीसरी दुआ का इंतजार है, मुझे जन्नत में भी जरूर दाखिला मिलेगा। आए हाय, जबान मुबारक की क्या शान है। एक मर्तबा मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम आए, कहते हुजूर बड़ी सर्दी लग रही है। नबी पाक तो सुभान अल्लाह, अल्लाह के हबीब है ना, अल्लाह ने अपने खजानों का मालिक बनाया। आका ने फरमाया या अल्लाह अली से सर्दी और गर्मी दूर फरमा दे। अच्छा, दुआ तो दे दी, मगर उसका नतीजा क्या निकला? मौला अली कहते हैं कि कभी सर्दी नहीं लगती, कभी गर्मी नहीं लगती। आप गर्मियों में मोटे कपड़े पहनते थे, सर्दियों में पतले कपड़े पहनते थे। ना सर्दी असर करती, आप सर्दी प्रूफ भी हो गए, आप गर्मी प्रूफ भी हो गए। अल्लाह अकबर। इसका मतलब क्या हुआ कि वो ज़बान जिसको सब कुन की कुंजी कहे, उसकी नाफिज हुकूमत पे लाखों सलाम। जो ज़बान हक से निकलता था वो पूरा हो जाया करता। ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, ये तो हो गए कुछ ज़बान अक़दस के मौजज़ात। जाबिर रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि हुजूर अकरम अलैहिस्सलाम की गुफ्तगू ठहर ठहर कर और खुश उसलूबी से होती थी। बीबी आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि हुजूर अक़दस अलैहिस्सलाम इस तरह लगातार गुफ्तगू नहीं फरमाते जिस तरह तुम बोलते चले जाते हो, बल्कि आप अलैहिस्सलाम ठहर ठहर कर गुफ्तगू फरमाते थे। जो आप अलैहिस्सलाम के पास बैठा होता वो उस गुफ्तगू को याद कर सकता था। अगर शुमार करने वाला शुमार करना चाहता, यानी गिनने वाला गिनना चाहता, तो प्यारे आका के अल्फाज को गिन भी सकता था। ये अंदाज है, कैसी गुफ्तगू है, सुभान अल्लाह। मौलाना हसन अदा खान साहब लिखते हैं ना, कुल कह कर अपनी बात भी लब से तेरे सुनी। इस शेर का मतलब समझो तो ईमान ताजा हो जाएगा। सूरह इखलास हम क्या पढ़ते हैं, कुल हुवल्लाहु अहद, कहो कि अल्लाह एक है। अल्लाह कुरान में यूं फरमा देता अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद। कुल क्यों फरमाया? बात तो रब की हो रही है ना, कुरान भी रब का, कलाम भी रब का। रब फरमाता अल्लाह एक है, अल्लाहु अहद अल्लाहु समद। नहीं महबूब, तुम कहो अल्लाह एक है। अपनी बात है, अल्लाह की बात सुननी किससे है? महबूब से सुननी। अब शेर सुनो, कहते कुल कहकर अपनी बात भी लब से तेरे सुनी, अल्लाह को है कितनी तेरी गुफ्तगू पसंद। आए हाय है, रब भी महबूब से सुनना चाहता है। कुल हुवल्लाहु अहद, महबूब आप कहिए अल्लाह एक है। कुल कहकर अपनी बात भी लब से तेरे सुनी, अल्लाह को है इतनी तेरी गुफ्तगू पसंद। तो आप सुनो, अब सीखने को क्या मिला? नबी पाक तेज तेज बात ना करते, चिल्ला चिल्ला कर बात ना करते, ठहर ठहर कर आराम से, इतनी आराम से कि सामने वाला अल्फाज गिन लेता। अब गौर करें कि हम ऐसे बात करते, हम में से कुछ लोग तो शालीमार एक्सप्रेस चल रही होती है, समझ ही नहीं रहा होता क्या बोल रहा है भाई, थोड़ा रुक के भाई आराम से, समझ भी नहीं। व्हाट्सएप सुनो तो समझ पहले ही मल्टीप्लाई बाय 2 की स्पीड से जा रहा है भाई, वो हमें करना पड़ेगा, तुम क्यों इतनी स्पीड से जा रहे हो? अच्छा, कुछ लोगों को चीख चीख के बात करने की आदत है। बंदा समझे लड़ाई कर रहा है, नहीं मैं लड़ाई नहीं कर रहा, मेरा स्टाइल ही ऐसा है। क्यों स्टाइल ऐसा है भाई आपका? नरमी से, शफकत से, प्यार से बात करें।
पाक अलैहिस्सलाम की जात कैसी कि हजरत अबू दरदा रदी अल्लाह तआला से रिवायत है कि मैंने नबी करीम अलैहिस्सलाम की जियारत की सआदत हासिल की। आप महबे गुफ्तगू थे, आप गुफ्तगू फरमा रहे थे और गुफ्तगू करते हुए मुस्कुरा रहे थे। तो मुस्कुराना भी सुन्नत है। अच्छा, आपकी ज़ौजा हजरत उम्मे दरदा, अब कमाल की देखो कैसी फैमिली है, वो भी साहबिया है, शौहर भी साहबी है। उम्मे दरदा रदी अल्लाह ताला अन्हा एक बार उनसे कहती हैं कि ऐ मेरे सरताज, मैं आपको जब भी देखती हूं आप मुझसे बात करते हुए मुस्कुराते हैं। तो आपने जवाब क्या दिया? आपने कहा बात यह है कि मैंने जब भी नबी पाक से देखा बात की, आका भी मुस्कुरा कर बात फरमाते हैं। अब हमारे हाल क्या है? ये तो शायद बीवी ये तो बोल सकती है शौहर को कि बड़े दिन हो गए आप मुस्कुराए नहीं है। उनको उनकी ज़ौजा कह रही है अब इतना क्यों मुस्कुरा रहे हैं? कितना फर्क है हम में और उनमें। हमारे सारे मोहब्बतें, सारी मुस्कुराहटें, सारी केयरिंग, सारा ख्याल दोस्तों के लिए, बाहर वालों के लिए है। घर में तो इतना बड़ा मुंह सुझा के जाते हैं, या हमारा सूझा होता है या सामने वालों को सूझा होता है, कोई मुस्कुराता ही नहीं है। अरे मुस्कुराना सुन्नत है और ये वो खजाना है कि जिसकी कीमत भी नहीं खर्च होती। और आप मुस्कुराएं, सामने वाला भी मुस्कुराएगा। मुझे एक बात बताएं, मुस्कुराता चेहरा सबको अच्छा लगता है ना? है? आप मुस्कुराएं आप भी अच्छे लगेंगे, मगर हम नहीं मुस्कुराते। यानी वो एक मुहावरतन हमारे एक जुमला कहा जाता है कि यार पता नहीं कितने दिन हो गए ये नहाया नहीं है। लेकिन वाकई कई लोगों को ऐसा हमने देखा है, लगता है कितने दिन हो गए मुस्कुराया ही नहीं है। कई चेहरे ऐसे जिनको आज तक मुस्कुराता देखा ही नहीं है। क्यों नहीं मुस्कुराते भाई? मुस्कुराना सुन्नत है, ये माहौल को अच्छा कर देता है। और सुभान अल्लाह, अगर इस तरह मुस्कुराएं याद करके कि मेरे आका भी मुस्कुराया करते थे, तो सुन्नत का सवाब भी मिल जाएगा। जिसकी तस्कीन से रोते हुए हंस पड़े, उस तबस्सुम की आदत पे लाखों सलाम। तो नबी पाक अपनी गुफ्तगू में मुस्कुराया करते। अच्छा, प्यारे आका अलैहिस्सलाम हर किसी की बात तवज्जो से सुनते, बात काटते नहीं थे। कोई बात करता तो पूरी उसकी तरफ तवज्जो हुआ करती, अट्रैक्ट उसकी तरफ हुआ करते। आज ये भी बड़ा मसला है, बात इससे कर रहे होंगे चेहरा उसकी तरफ होगा, कोई हमसे बात कर रहा है तो मोबाइल में लगे हुए होंगे, हैं उसको जवाब ही नहीं दे रहे। अपनी इवन फैमिली के साथ, घर वालों के साथ बैठते हैं तो जनाब मोबाइल पे लगे होते हैं। माँ बाप कहते हैं बस एक मिनट, अच्छा जी फरमाइए अब्बू जान, अच्छा फिर मोबाइल। यानी किसी को आपने तवज्जो, आपके वालिदैन हैं, आपकी फैमिली है। यानी अब तो ऐसा हो गया है कि किसी के घर जाए ना तो घर में ही बैठे चारों पांचों, लेकिन सब अपने अपने मोबाइल पे लगे हुए हैं, किसी को एक दूसरे के लिए टाइम नहीं है। आपको पता है दुनिया में कई ऐसे रेस्टोरेंट बनने लग गए हैं कि जहां बाहर ये लिखा हुआ है कि हमारे रेस्टोरेंट में मोबाइल अलाउ नहीं है, और जैमर लगा दिया उन्होंने ताकि सब मोबाइल जेब में रखें, हमारा खाना तो बताएं कैसा है। वैसे मैं आपको एक चुटकुला है, जिसको बहुत ज्यादा मोबाइल फोबिया है ना, उससे कभी पूछे घर आज दोपहर को क्या खाया, तो उसको ये भी याद नहीं होगा, पता नहीं मैं तो फोन पे बैठ लगा हुआ था और उसी में खा लिया, जायका वायका कुछ भी पता नहीं है। घर वाले बेचारे पूछते रह जाते खाना कैसा लगा, पता नहीं कैसा लगा, मैं तो जरा मीटिंग चल रही थी उसी में खा लिया। तो हर चीज हमारी जनाब मोबाइल की नजर हो गई, हमारी तवज्जो कहीं और चली गई और हम किसी को तवज्जो नहीं दे रहे। बाज़ औक़ात ये दिल आजारी का बाइस बनता है। तो जिससे बात करें तवज्जो दें, उसकी पूरी बात सुने, ये नबी पाक अलैहिस्सलाम का तरीका। अच्छा, फिर इसी तरह एक और बड़ी अहम बात है, जो सामने वाले हमारी बात को तवज्जो नहीं देते ना, इसकी एक बहुत प्रॉब्लम है। और वो प्रॉब्लम क्या है कि बहुत सारे लोगों को अपनी बात लंबी करने का बड़ा शौक है। इतनी लंबी करेंगे बाप रे बाप, है फोन करता तो बंदे को डर लगता है, इसका फोन उठा लिया तो आधा घंटा पहले से तो नहीं रखेगा, है रॉन्ग नंबर भी शायद 5-7 मिनट बात करके रखता होगा। चलो लग ही गया तो बताओ क्या हाल है तुम्हारे, अरे भाई रॉन्ग नंबर है रख भाई, कोई और काम करे। नहीं, उनकी आदत है लंबी करने की। मुझे अच्छी तरह याद है, मुझे एक बार व्हाट्सएप आया 59 मिनट का, 59 सेकंड का नहीं, 59 मिनट्स का व्हाट्सएप आया और उसमें नीचे लिखा था पूरा जरूर सुनिएगा। मैंने कहा कहां से 1 घंटा लाऊं भाई तेरा व्हाट्सएप सुनने के लिए। व्हाट्सएप बनाई शॉर्ट मैसेज के लिए, लेकिन आदत ही लंबी करने की है, उसका क्या इलाज है? तो आप अपनी कदर खो देते हैं जब अपनी बात आप लंबी करते हैं। खैरुल कलामी मा कल्ला व दल्ला, बेहतरीन कलाम वो है जो मुख्तसर हो और पुरदलील हो, शॉर्ट। एक जुमला मैंने पहले भी कहा था, वो काफी लोगों ने उसके शॉर्ट क्लिप वायरल किए थे, दोबारा सुन लो, काम ही आता है वो जुमला।
اتنا مت بولو کہ لوگ تمہارے خاموش ہونے کا انتظار کریں. بعض اوقات کوئی اتنا بول رہا ہوتا ہے بندہ کہتا ہے یار کوئی میوٹ کا بٹن ہے دباؤں کب خاموش ہوگا, چپ ہی نہیں ہو رہا بھائی. اتنا مت بولو کہ لوگ چپ ہونے کا انتظار کریں, اتنا اچھا بول کر چپ ہو جاؤ کہ لوگ مزید کا انتظار کریں. فرق ہے نا, میں بول رہا ہوں اور اگلا گھڑی دیکھ رہا ہے کہ یار کب خاموش ہوگا, کیا میری ویلیو رہی, اور میں گفتگو کر کے خاموش ہو گیا اور اگلا کہہ رہا حضور کچھ اور فرمائیے نا, کچھ اور بتائیے نا, کچھ اور مدنی پھول. فرق ہے نا دونوں میں. اپنی ویلیو کیوں گراتے ہیں بھائی؟ سنت یہ نہیں ہے کہ کسی کا ٹائم ضائع کیا جائے, لمبی گفتگو کی جائے, شارٹ اینڈ سویٹ ٹو دی پوائنٹ. آپ دیکھیں دنیا کہاں پہنچ گئی ہے. پہلے جناب 1-1 گھنٹے 40-40 50-50 منٹ کی ویڈیوز لوگ دیکھتے تھے, اب جناب 3 منٹ 4 منٹ 5 منٹ, اب تو جناب اسٹیٹس 30 سیکنڈ. دنیا کدھر جا رہی ہے؟ ہم وہی پرانی میں لگے ہوئے ہیں. تو اپنی بات کو مختصر کرنے کا سلیقہ سیکھیں. یہ سنت بھی ہے کہ نبی پاک کی بات مختصر, آئے ہائے 2-3 لفظ فرماتے تھے اور سمندر کو دریا میں سمو دیتے تھے. آئے ہائے ایسی ایسی حدیثیں یاد آ رہی ہے مجھے. چلے ایک حدیث سنا دیتا ہوں, ون آف مائی فیوریٹ حدیث. احادیث تو ساری کمال کی ہیں مگر ایک حدیث میں تو نبی پاک نے کیا کمال کیا. سبحان اللہ, میں نثار تیرے کلام پر, واقعی کلام پر نثار ہونے کو جی چاہتا ہے. نبی پاک نے مومن کی تعریف بیان کی. اب مومن کی تعریف تو بہت طویل ہونی چاہیے, بہت ڈیٹیلڈ ہے. اب ذرا سنو, آقا فرماتے ہیں المؤمن حین لین سہل. گل مقادی 3 لفظ ہیں, موتیوں کی طرح ہے. اگر اس کی میں فصاحت پر غور کروں یا بات کروں, حین لین سہل, ہر لفظ میں بھی 3 حرف ہیں. ایسا لگتا ہے تسبیح میں موتی پروئے ہوئے ہیں. اب اس کے معنی سمجھو. آقا فرماتے مومن وہ ہوتا ہے جو نرم خو ہوتا ہے, اس کی عادتیں نرم ہوتی ہیں. لین, اس کا دل بھی نرم ہوتا ہے. سہل, اور آسان ہوتا ہے. اب اس کی تفصیل اگر بیان کروں, مختصر بتا دیتا ہوں. نرم عادت یعنی جس سے بات کرنے میں ڈر نہ لگے, شفیق, مہربان. نرم دل, کسی کی تکلیف میں خود بھی بے قرار ہو جائے. اور سہل یعنی آسان, جس کے ساتھ ہر معاملہ کرنا آسان ہو, دوستی کرنا آسان, کاروبار کرنا آسان, رشتہ داری کرنا آسان, پڑوس میں گھر لینا آسان. اب اپنے بارے میں چیک کر لو, میں آسان ہوں یا مشکل ہوں؟ بڑا مشکل ہوں. ایسے ایسے مشکل لوگ ہوتے, ملاقات کرو تو طبیعت خراب ہو جاتی ہے. بندہ کہ نہ ہی ملتا تو اچھا تھا یار. اچھا پہلے اتنے اچھے ہوں گے, ذرا سا کاروبار کر لو. اور بھائی پیسے لیتے وقت کوئی اور سٹائل تھا اس کا, اب وصولی کا ٹائم آیا تو بندہ ہی بدل گیا ہے. اب جناب جوتے گھسا رہا ہے. یہ کیسا مومن ہے بھائی؟ مومن تو کاروبار میں بھی آسان تھا. اچھا رشتہ داری جب تک نہیں ہوئی تھی پکا دوست تھا. او جناب ذرا بہنوئی بن گیا کسی کا یا داماد بن گیا تو پتہ نہیں کون سے پر نکل آئے. اب تو سٹائل ہی چینج ہو گیا. کیوں بھائی؟ ہم مومن ہیں, ہم سسرال والوں کے لیے بھی آسان ہونے چاہیے. لیکن ایسا نہیں ہوتا. اپنے ماں باپ کے ساتھ سٹائل اور ہوتا ہے, اپنے سسرال والوں کے ساتھ سٹائل اور. اتنی تکلیف دیتے ہیں ان کو. نہیں وہاں روب ذرا ہونا چاہیے, وہاں ذرا تھوڑا دکھانا چاہیے بھائی میں داماد ہوں. ارے داماد بیٹا نہیں بن سکتا. مومن تو آسان ہوتا ہے. تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی گفتگو ایک ایک جملے میں سمندر پہ رو دیا. آئے ہائے, بخاری شریف کی آخری حدیث, علماء بیٹھے ہیں, کیا الفاظ ہیں کہ ایمان تازہ ہو جاتا ہے. اب ذرا الفاظ کی خوبصورتی سننا. پہلے تو جیسے ایسا لگے گا آپ کو کہ ایک ترنم کا بحر رواں ہے, ایک موتیوں کی تسبیح ہے. آقا فرماتے کلیمتان خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان حبیبتان الی الرحمن. آئے ہائے ہائے, سمجھ آ رہی ہے بات کو؟ اس کا جو ردم ہے سمجھو. نبی پاک نے کیسے جملے ارشاد فرمائے. اب میں اس کے معنی بتاؤں گا. آقا فرماتے کلمتان خفیفتان علی اللسان, 2 کلمے ہیں بڑے خفیف ہیں زبان پر. ثقیلتان فی المیزان, زبان پر ہلکے ہیں مگر میزان پر بڑے بھاری ہیں. حبیبتان الی الرحمن, فرمایا اللہ کو بڑے پیارے ہیں. کیا تمہید باندھی ہے. بندہ کہ وہ 2 جملے تو بتا دو جلدی سے, جو زبان پر ہلکے میزان پر بھاری, رب کو پسند. اب فرماتے وہ جملے ہیں سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم. آؤ مل کر پڑھ لو, سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم
सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। मैं एक मशवरा भी दे देता हूं, मैंने प्रैक्टिस किया है इसको। जब आपको फील हो ना कांधों पर बोझ बढ़ गया है, टेंशन बढ़ गई है, मुसीबतें बढ़ गई हैं, आका ने फरमाया है ना कि जबान पर हल्के हैं, तुम पढ़ते चले जाओ, तुम्हारी जिंदगी में आसानियां होना शुरू हो जाएंगी, तुम्हें रिलैक्स फील होना शुरू हो जाएगा, आपको एहसास होगा कि आपका कांधों का बोझ उतर रहा है। सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। वक्त लग नहीं रहा और मीजान पे भारी होते जा रहे हैं, नेकियों का पलड़ा इंशाअल्लाह भारी होता जाएगा। तो ये है नबी पाक की बातें, ये है प्यारे आका का अंदाज। तो ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, हमें भी अपनी गुफ्तगू के अंदाज को बदलना है, हमें भी अपनी गुफ्तगू में नरमी लानी है, शीरनी लानी है, लड़ाई झगड़ा नहीं करना, तू तड़ाक अबे तबे चीखम चिल्ला। अच्छा चीखते भी इतना है, एक बार मुझे याद है मैं एक सफर पर था तो कुछ इस्लामी भाई भी साथ थे, बराबर वाले कमरे में मुझे आवाज जोर जोर से आवाज आने लगी, मैं समझो लड़ाई हो गई। मैं गया, मैंने दरवाजा खटखटाया, दरवाजा खोला, मैंने कहा खैर तो क्यों लड़ रहे हैं? लड़ नहीं रहे, हम तो बातें ही कर रहे हैं। ये कैसी बातें कर रहे हैं? हमारा अंदाज ही ऐसा है। क्यों ऐसा है भाई कि आपका अंदाज ही लड़ाई वाला है? तो अपने अंदाज को बदलिए। अगर आपकी गुफ्तगू वाकई अच्छी नहीं है ना, तो आप अपनी गुफ्तगू को ठीक कर सकते हैं। आप गौर करेंगे कि यार मैं कैसे ठहर ठहर कर बात करूं, सुन्नत है मेरे आका की, तो आपकी गुफ्तगू में ठहराव आ जाएगा, आपकी गुफ्तगू में खूबसूरती आ जाएगी। जो अच्छी गुफ्तगू करने वाले लोग हैं, उलमा हैं, उनको फॉलो कर लें तो इंशाअल्लाह आपकी जबान पर बेहतरी आ जाएगी। और मैं एक मशवरा और देता हूं, जो चाहता है ना मेरी बातें लोगों को समझ आने लगे, मेरी बातों में असर आ जाए, मेरी बातें दिल में उतरने लगे, मेरी बातें पसंद की जाएं, मेरा एक फॉर्मूला ले लो, जिस जबान से गुफ्तगू करते हो ना, उस जबान को अल्लाह रसूल के जिक्र से तर करना शुरू कर दो। तुम कसरत से दुरूद पढ़ो, अल्लाह तुम्हारी गुफ्तगू में चाशनी डाल देगा, तुम्हारे बयान अच्छे हो जाएंगे, तुम्हारी बातें दिल में उतरने लग जाएंगी। यही तो जबान है जिससे बात करते हो। अगर ये जबान कलमा पढ़ने वाली, ये जबान दुरूद पढ़ने वाली हो गई, इंशाअल्लाह गुफ्तगू में खूबसूरती आ जाएगी। और अब आइए मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, जहां ये जबान बहुत बड़ी नेमत है, जहां ये जबान बहुत बड़ी नेमत है कि बैठे बैठाए बगैर पसीना बहाए जनाब दुरूद पढ़ते रहें, जिक्र करते रहें, जन्नत की नेमतें लूटते रहें, वहां ये जबान बहुत बड़ी यूं समझिए आजमाइश भी है। नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, एक साहबी ने अर्ज की, हजरत सुफियान बिन अब्दुल्ला फरमाते हैं, कहते मैंने बारगाह रिसालत में एक बार अर्ज की, या रसूल अल्लाह, आप मेरे लिए सबसे ज्यादा खतरनाक और नुकसानदेह चीज किसे करार देते हैं? प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने अपनी जबान मुबारक पकड़कर इरशाद फरमाया, इसे सबसे खतरनाक चीज। एक हदीस तो आप सबने सुनी होगी ना, जन्नत की गारंटी दी है नबी पाक ने। हाँ, आज कोई चाहता है मुझे जन्नत की गारंटी मिल जाए, गारंटी दी है प्यारे आका ने। आका फरमाते जो मुझे दो चीजों की गारंटी दे दे, हदीस पाक का खुलासा है और ये बुखारी की हदीस है, जो मुझे दोनों जबड़ों और दोनों टांगों के दरमियान वाली चीज की हिफाजत की जमानत दे, मैं उसे जन्नत की जमानत देता हूं। जबान और शर्मगाह। ऐ मेरे भाइयों, इससे डरना, जबान भी गलत इस्तेमाल ना हो और शर्मगाह, अपनी पारसाई की हिफाजत करना, बेहयाई, बुरी बातें, बुरे दोस्त, बदकारी से बचाओ अपने आप को। ये दो चीजें वो है जो बंदे को बर्बाद भी कर सकती हैं, और बंदा इसको बचा ले तो जन्नत में दाखिल भी हो सकता है। जबान कितनी खतरनाक चीज है, और अगर बरकत वाली हो तो कितनी बरकत वाली है। हदीस सुनो, तिरमिजी की हदीस, नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, बंदा जबान से भलाई का एक कलिमा निकालता है, हालांकि वो उसकी कदर कीमत नहीं जानता, तो अल्लाह ताला इसके बाइस कयामत तक अपनी रजामंदी लिख देता है। यानी उसे पता भी नहीं होता, उसकी जबान से कोई ऐसा अच्छा जुमला निकल जाता है, अल्लाह राजी हो जाता है और कयामत तक के लिए अपनी रजा लिख देता है। मगर आगे फरमाया, बेशक एक बंदा अपनी जबान से एक बुरा कलमा निकालता है और वो उसकी हकीकत नहीं जानता, तो अल्लाह अज़्ज़ व जल उसकी बिना पर उसके लिए कयामत तक अपनी नाराजगी लिख देता है। तो जबान से अच्छा बोलो, जो मुंह में आता है लोग बोलते हैं, गालियां निकालते हैं, फौहश बातें, गंदी बातें,
ساری ساری رات دوستوں کے ساتھ لگے ہوئے ہوتے، ان کو احساس ہی نہیں ہماری زبان کیا بول رہی ہے، کتنی غیبتیں کر رہے ہیں، کتنے جھوٹ بول رہے ہیں، یہ گناہوں کا بیٹر جاری رہتا ہے۔ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس شخص پر جنت حرام ہے جو فحش گوئی یعنی بے حیائی کی بات سے کام لیتا ہے۔ آج نوجوان لڑکے لڑکیاں جب بیٹھتے ہیں آپس میں فون پر کیا ہو رہا ہوتا ہے؟ یہ زبان اس لیے نہیں دی گئی۔ اچھا پھر تھوڑی دیر کے لیے جو بری باتیں کرتا وہ یہ سوچے کہ کرامن کاتبین فرشتے ہیں جو میری ہر بات کو لکھ رہے ہیں۔ شرم نہیں آتی کہ میں جو باتیں کر رہا ہوں فرشتے لکھ رہے ہیں، وہ دیکھ بھی رہے ہیں، سن بھی رہے ہیں اور لکھ بھی رہے ہیں۔ اچھا صرف لکھ نہیں رہے، قیامت کے دن ہمیں پڑھ کر سنانا پڑے گا۔ آج تو یہ باتیں چھپ کر کہیں اور بیٹھ کر ہو رہی ہیں نا، ماں باپ کو بھی نہیں پتا، رشتہ داروں کو بھی نہیں پتا، دوستوں کو بھی نہیں پتا، مگر قیامت کے دن تو سب ہوں گے نا۔ نہ صرف میرے رشتہ دار ماں باپ ہوں گے بلکہ صحابہ، اولیاء، اہل بیت، ہمارے آقا بھی جلوہ فرما ہوں گے۔ کیسے سب کے سامنے ان بے شرمی والی باتوں کو ہم پڑھ سکیں گے؟ کیا گالیاں نکالنے والا اپنی گالیاں قیامت کے دن پڑھ سکے گا؟ بے حیائی کرنے والا، غیبت کرنے والا، جھوٹ بولنے والا، دھوکہ دینے والا سوچے کہ زبان اللہ نے اس لیے دی تھی کہ ہم زبان سے بری باتیں کریں۔ ارے یہی زبان بیٹھے بٹھائے جنت میں پہنچا سکتی ہے اگر بندے کے ہاتھ میں تسبیح ہو اور کلمہ پڑھتا رہے، ذکر اللہ کرتا رہے، درود پڑھتا رہے۔ مگر آج زبان کا گندا استعمال، برا استعمال، ایسا نہ کرو۔ یہ زبان تو قرآن پڑھنے کے لیے دی ہے، یہ زبان تو درود پڑھنے کے لیے دی ہے، میرے آقا کا ذکر کرنے کے لیے دی ہے، لوگوں کا دل جیتنے کے لیے دی ہے، رحم دلی کی باتیں کرنے کے لیے اللہ نے دی ہے، مگر نہ جانے کس استعمال میں چلے گئے ہم۔ تو اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، آج نبی پاک کی مبارک زبان کی گفتگو ہوئی ہے، پیارے آقا کی مبارک گفتگو